सऊदी अरब के बारे में ये मशहूर है कि वो लाखों गैलन नमकीन पानी ज़मीन के नीचे पंप कर रहा है और कहा जा रहा है कि ये सब कुछ ज़ेरे ज़मीन हो रहा है। पहले तो ये सिर्फ अफवाहें समझी जाती थीं, लेकिन अब लगता है कि ये बात सच है। वो मुल्क जो कभी पानी की शदीद किल्लत से दो चार था, अब एक नया बाब लिख चुका है। लेकिन सवाल ये है कि जब पानी ज़मीन की सतह पर इतना ज़रूरी है तो इसे ज़मीन के नीचे दफन क्यों किया जा रहा है? वाकई सवाल यही है, आखिर ऐसा क्या राज है जो सऊदी अरब बाकी पूरी दुनिया से छुपा रहा है? एक तरफ वो लाखों गैलन समंदरी पानी को डेजिलिनेट करके उसे साफ पीने के काबिल बना रहे हैं और दूसरी तरफ उसे ज़मीन के नीचे दफन कर रहे हैं जैसे कोई खुफिया ख़जाना छुपाया जा रहा हो। ये कोई मामूली बात नहीं है। दुनिया भर के मुमालिक पानी की किल्लत का शिकार हो रहे हैं और ऐसे में सऊदी अरब का ये अंडरग्राउंड वाटर स्टोरिंग सिस्टम वाकई ही हैरान कुन है। फैक्ट्स मी की वीडियोस में एक बार फिर से वेलकम। हम सब जानते हैं कि सऊदी अरब एक सहराई मुल्क है और दुनिया के खुशक तरीन ममालिक में से एक है, लेकिन इस हकीकत के बावजूद सऊदी हुकूमत ने एक ऐसा कारनामा अंजाम दिया है जो बज़ाहिर नामुमकिन लगता था, यानी बग़ैर किसी कुदरती दरिया के एक ज़ेरे ज़मीन रिवर सिस्टम तख्लीक कर दिया। हैरत अंगेज़ बात तो ये है कि सऊदी अरब में ना कोई कुदरती फ्रेश वाटर सोर्स है, ना कोई झील और ना ही कोई दरिया, लेकिन सन 2021 से सऊदी अरब ने 522 डैम्स तामीर किए हैं। इन डैम्स का बुनियादी मकसद रेन वाटर और फ्लड वाटर को ज़ख़ीरा करना है, जिन्हें बाद में ट्रीट करके मुख्तलिफ वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स के ज़रिए लोगों तक पहुँचाया जाता है। ये डैम्स बारिश के नायाब मौके पर पानी को ड्राई रिवर बेड्स, जिन्हें वादीज़ कहा जाता है, से कलेक्ट करते हैं और बाद में उसे महफूज किया जाता है। अगर सऊदी अरब के रेनफॉल मैप को देखा जाए तो अंदाज़ा होता है कि वो कैसे हर कतरा बारिश को संभाल कर एक मुकम्मल वाटर मैनेजमेंट सिस्टम कायम कर चुके हैं। नाजरीन, ये कहना मुश्किल है कि आसमान से बरसने वाली चंद इंच बारिश पूरे मुल्क की पानी की सप्लाई पर कोई बड़ा फ़र्क डाल सकती है, लेकिन हैरत की बात यह है कि सऊदी अरब में ऐसा मुमकिन है। बाज़ औक़ात इतनी ज़्यादा बारिश होती है कि वो मुकम्मल शहरों को पानी फराहम करने के लिए काफ़ी होती है। सऊदी अरब में मौजूद डैम्स ऐसे सीजनल फ्लड्स और नायाब बारिशों के पानी को कलेक्ट करने के लिए बनाए गए हैं। चूँकि सऊदी अरब शदीद गर्म मुल्क है, इसीलिए अगर ये पानी ज़मीन पर फ्रीली बहने दिया जाए तो ये शदीद गर्मी की वजह से फ़ौरन एवेपोरेट हो जाएगा। इसीलिए सऊदी अरब इन डैम्स को बिल्ड कर रहा है। सऊदी अरब के इन डैम्स की मजमूई वाटर स्टोरेज कैपेसिटी तकरीबन 650 बिलियन गैलन्स है, जो वाकई ही हैरान कुन है। सऊदी अरब में कई अहम डैम्स मौजूद हैं, जिनमें से एक होली डैम है। ये डैम मक्का प्रोविंस में क़याद के मशरक़ में तकरीबन 14 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। इसकी तामीर 2003 से 2009 के दरमियान मुकम्मल हुई और ये मुल्क का दूसरा बड़ा डैम शुमार होता है, जिसकी रिजर्वायर कैपेसिटी तकरीबन 249.86 मिलियन क्यूबिक मीटर्स है। ये डैम न सिर्फ फ्लड कंट्रोल के लिए अहम है, बल्कि ये इरिगेशन, मुकामी वाटर सप्लाई और ज़ेरे ज़मीन पानी की रिचार्ज में भी मदद देता है। सिर्फ मक्का के इलाके में सऊदी अरब ने तकरीबन 60 डैम्स तामीर किए हैं, जिनकी मजमूई स्टोरेज कैपेसिटी 232 बिलियन गैलन्स है। अब अगरचा सऊदी अरब दुनिया के सबसे खुशक ममालिक में शुमार होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पानी बिल्कुल नहीं है। डैम्स के बावजूद ये सिर्फ एक सेकेंडरी वाटर सप्लाई है। सऊदी अरब का असल और सबसे बड़ा वाटर रिसोर्स ज़ेरे ज़मीन मौजूद है, लेकिन ये अंडरग्राउंड रिवर्स नहीं, बल्कि अंडरग्राउंड लेक्स या यूं कहें कि ग्राउंड वाटर है। अब आइए थोड़ा सा हिसाब करते हैं कि कुदरत ने सऊदी अरब को मुकम्मल तौर पर पानी से महरूम नहीं किया। जियोलॉजिकल सर्विस के मुताबिक
सऊदी अरब की ज़मीन के नीचे तकरीबन 26 ट्रिलियन गैलन्स पानी मौजूद है, जो किसी ख़जाने से कम नहीं। ये वाकई ही सुनने में एक बहुत बड़ी मिकदार लगती है, और है भी, लेकिन ये इतना आसान नहीं जितना लगता है। ज़मीन के नीचे मौजूद इस पानी का सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा रिन्यूएबल यानी कुदरती तौर पर दोबारा भरने वाला है, जो सालाना तकरीबन 739 बिलियन गैलन्स है। ये पानी बारिश के ज़रिए रीप्लेनिश होता है, इसलिए इसे इस्तेमाल करना निस्बतन महफूज समझा जाता है, क्योंकि ये मुस्तकबिल के ज़खायर को ख़तरे में नहीं डालता। लेकिन बाकी का पानी, वो तो कभी रीफिल नहीं होता। इसे साइंसदान फॉसिल वाटर कहते हैं, यानी ऐसा कदीम पानी जो हज़ारों या शायद लाखों साल से ज़मीन के नीचे कैद है। एक बार जब ये फॉसिल वाटर निकाल लिया जाए तो ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है, क्योंकि सऊदी अरब में बारिश की मिकदार इतनी नहीं है कि ये पानी दोबारा रीप्लेनिश हो सके। ये फॉसिल वाटर उस ज़माने से ताल्लुक़ रखता है जब अरेबियन पेनिनसुला आज से हज़ारों साल पहले कहीं ज़्यादा वेट इलाका था। उस वक़्त बारिशें कसरत से होती थीं और दरिया इन इलाकों में बहते थे जहां आज सिर्फ सहरा है। वक़्त के साथ साथ वो बारिशों का पानी ज़मीन में जज़ब होकर कुदरती एक्वाइफर्स में जमा हो गया, जहां वो आज तक महफूज है। अब वही पानी पंप्स के ज़रिए निकाला जा रहा है और सिटीज़, फार्म लैंड्स और घरों तक पहुंचाया जा रहा है। ये ग्राउंड वाटर बिलाशुबा एक नेमत है, लेकिन ये लामहदूद नहीं है। दरअसल ये एक नरम धागे जैसी लाइफ लाइन है जिस पर पूरी कौम का इन्हिसार है। आप सोच सकते हैं कि शायद हालात इतने बुरे नहीं होंगे, मगर हकीकत ये है कि सऊदी अरब कुदरती तौर पर जितना पानी रीफिल कर सकता है वो उससे कहीं ज़्यादा पानी इस्तेमाल कर रहा है। मसला ये है कि बारिश यहाँ न सिर्फ कम होती है बल्कि इसका कोई एतबार भी नहीं। कुछ साल बारिश निस्बतन बेहतर हो सकती है तो कुछ साल मुकम्मल खुशक गुजर जाते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर या जब ये पानी ख़त्म हो गया तो क्या होगा। अगर इसी रफ्तार से पानी निकाला जाता रहा तो ज़ेरे ज़मीन पानी के ज़खायर मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो सकते हैं, और ऐसे में सऊदी अरब के पास पानी के बहुत महदूद ऑप्शंस बचेंगे, ख़ास तौर पर जबकि मुल्क की आबादी भी तेज़ी से बढ़ रही है और पानी की डिमांड भी। सऊदी हुकूमत ने इस चैलेंज से निपटने के लिए वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट पर भी तवज्जो दी है। मुल्क भर में ऐसे 99 ट्रीटमेंट प्लांट्स मौजूद हैं और सिर्फ 2019 में इनके ज़रिए डेली 1.3 बिलियन गैलन्स पानी ट्रीट करके दोबारा इस्तेमाल किया गया। अंदाज़ा ये है कि ये तादाद हर साल तकरीबन 4% के हिसाब से बढ़ेगी, लेकिन ये भी काफ़ी नहीं होगा क्योंकि आबादी का दबाव भी बढ़ता जा रहा है। ज़ेरे ज़मीन पानी का ख़त्म होना, बारिश की किल्लत और पानी की बढ़ती हुई तलब, इन सब चैलेंजेस को देखते हुए सऊदी इंजीनियर्स और प्लानर्स को जल्द ही कुछ नया सोचना पड़ा। चूँकि कुदरत ने उन्हें दरिया नहीं दिए तो उन्होंने खुद ही अपना निज़ाम बना डाला। आखिरकार जब रेड सी जैसे समंदर उनके करीब था तो क्यों ना वहीं से पानी ले आएं। यही सोचकर रियाद के कुछ इलाकों में एक ज़बरदस्त फैसला किया गया और लाखों गैलन समुद्री पानी को डेजिग्नेट करके रेत के नीचे यानी सहरा की गहराइयों में पंप किया गया। यकीनन इन्होंने कुदरती दरिया तो नहीं बनाया, लेकिन एक वसी पाइपलाइन सिस्टम तैयार किया, यानी एक मैन मेड वाटरवे जो पानी को रेड सी और पर्शियन गल्फ से पूरे मुल्क में मुंतकिल करता है। आप पहले ही जानते हैं कि सऊदी अरेबिया में बारिश बेहद कम और बेतरतीब होती है, जहां सालाना औसत सिर्फ 100 मिलीमीटर यानी तकरीबन 4 इंच होती है। इसीलिए सऊदी वाटर अथॉरिटी, जो मुल्क में पानी से मुतल्लिक तमाम मामलात की जिम्मेदार सरकारी एजेंसी है, ने एक मसनूई अंडरग्राउंड रिवर यानी ज़ेरे ज़मीन दरिया बनाया जो एक बहुत बड़े पाइपलाइन सिस्टम की शक्ल में है। ये पाइपलाइंस तकरीबन 8,700 माइल्स यानी 14,000 किलोमीटर तवील हैं, जो लंबाई में दुनिया के सबसे तवील कुदरती दरिया नील रिवर से भी ज़्यादा हैं। याद रहे कि नील की लंबाई तकरीबन 4,135 माइल्स है,
سعودی عرب کی زیر زمین دریا نما پائپ لائن دنیا کے طویل ترین مین میڈ واٹر ٹرانسپورٹ سسٹمز میں سے ایک ہے۔ یہ پائپ لائنز عام سرفیس کینالز یا پھر عام پانی کی لائن سے مختلف ہیں، کیونکہ یہ زیادہ تر زیر زمین ہیں، جس کا ایک اہم فائدہ یہ ہے کہ ان میں پانی کا ایویپوریشن یعنی بخارات بننے کا عمل بہت کم ہوتا ہے، اور یہ بات بہت اہم ہے خاص طور پر اس ڈیزرٹ کلائمیٹ میں، جہاں گرمیوں میں درجہ حرارت اکثر 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ جاتا ہے۔ پہلے سعودی عرب کے واٹر چینلز زیادہ تر زمین کے اوپر یا اس کے قریب ہوتے تھے، لیکن اب جدید واٹر ویز زمین کے اندر سے گزرتی ہیں، جو نہ صرف پانی کو گرمی اور آلودگی سے محفوظ رکھتی ہیں بلکہ اس کا پریشر اور فلو ایفیشنسی بھی قائم رکھتی ہیں۔ یہ زیر زمین دریا سعودی عرب کا واحد واٹر نیٹ ورک نہیں ہے۔ سن 2019 تک موجودہ نیشنل واٹر سپلائی نیٹ ورک کی مجموعی لمبائی تقریباً 78,200 مائلز یعنی 1,25,880 کلومیٹر تھی، جو کہ ریڈ سی پائپ لائن سسٹم سے کہیں زیادہ ہے۔ لیکن دونوں میں بڑا فرق یہ ہے کہ پرانی لائنز زیادہ تر سرفیس لیول پر تھیں، جبکہ نئی پائپ لائنز ڈیپ انڈر گراؤنڈ ہیں۔ یہ دریا نظر نہیں آتا، لیکن اس کا کردار بہت بڑا ہے۔ یہ نہ صرف پانی کو محفوظ رکھتا ہے بلکہ اسے پریشرائز کر کے دور دراز کے شہروں اور صنعتی علاقوں تک پہنچاتا ہے، اور یہ سب کچھ صرف شو آف کے لیے نہیں ہے بلکہ بقا کے لیے کیا گیا ہے، کیونکہ قدرتی پانی کے وسائل محدود ہیں۔ ریاض، جدہ اور مکہ جیسے شہروں کی بڑھتی ہوئی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے سمندر سے پانی لانا ناگزیر ہو گیا ہے۔ اب ہم ان لوگوں کو نہیں بھول سکتے جنہوں نے اس ناقابل یقین منصوبے کو مکمل کیا۔ سعودی عربیاز انڈر گراؤنڈ ریور کی تعمیر ایک عظیم انجینئرنگ اچیومنٹ تھی۔ جب پانی کو ریڈ سی اور پرشین گلف سے اندرونی شہروں تک لانا مقصود تھا تو انجینئرز کو حجاز ماؤنٹین سے گزرنا پڑا۔ انہوں نے ٹنل بورنگ مشینز اور کنٹرولڈ ایکسپلوژنز کا استعمال کر کے گرینائٹ اور لائم سٹون جیسے سخت پتھروں کو کاٹا۔ یہ چٹانیں بہت مضبوط ہوتی ہیں اور بڑی رکاوٹ بنتی ہیں۔ کچھ پائپس کی چوڑائی 2 میٹر سے بھی زیادہ ہے، جنہیں نہایت احتیاط سے بچھایا گیا تاکہ پانی کے پریشر کو برقرار رکھا جا سکے اور لیکیج یا کولیپس نہ ہو۔ پہاڑی علاقوں کو کلیئر کرنے کے بعد تعمیراتی ٹیموں کو انتہائی شدید عربین ڈیزرٹ کا سامنا کرنا پڑا۔ سعودی عرب کے مرکزی علاقوں میں گرمی اکثر 50 ڈگری سیلسیس سے تجاوز کر جاتی ہے، جسے کام کرنا انتہائی خطرناک ہو جاتا ہے۔ مزدوروں نے گرمی سے بچنے کے لیے زیادہ تر صبح سویرے یا رات کے وقت کام کیا۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اگر یہ پانی ریڈ سی یا گلف سے آتا ہے تو یہ تو سالٹ واٹر ہے، پھر یہ پینے کے قابل کیسے بنتا ہے؟ جواب ہے ڈی سیلینیشن۔ ڈی سیلینیشن ایک ایسا عمل ہے جس میں سالٹ اور دوسری امپیورٹیز کو سمندر کے پانی سے نکال کر اسے سیف فار ہیومن کنزپشن بنایا جاتا ہے۔ یہ ان ممالک کے لیے بہترین حل ہے جہاں قدرتی میٹھا پانی محدود ہوتا ہے اور ارد گرد صرف نمکین پانی موجود ہو۔ لیکن ڈی سیلینیشن صرف فائدہ مند نہیں بلکہ اس کے ڈاؤن سائیڈز بھی ہیں۔ یہ عمل بے حد انرجی انٹینسیو ہے، یعنی اس میں بہت زیادہ بجلی استعمال ہوتی ہے جو اکثر نان رینیویبل سورسز سے آتی ہے۔ اسی وجہ سے یہ روایتی طریقوں کے مقابلے میں 3 سے 10 گنا زیادہ مہنگا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ انوائرمنٹل رسک بھی ہیں۔ ایک بڑا مسئلہ برائن یعنی نمکین پانی کا بچا ہوا حصہ ہوتا ہے، جو اگر سمندر میں صحیح طریقے سے نہ پھینکا جائے تو میرین لائف کو نقصان پہنچاتا ہے۔ اس سب کے باوجود سعودی عرب آج بھی دنیا کا سب سے بڑا پروڈیوسر آف ڈی سیلینیٹڈ واٹر ہے۔ 1980s میں وہاں کی ڈی سیلینیشن انفراسٹرکچر تقریباً نہ ہونے کے برابر تھی، مگر وقت کے ساتھ اس میں بہتری آئی۔ سن 2011 تک تقریباً 30 ڈی سیلینیشن پلانٹس کام کر رہے تھے اور یہ تعداد 2023 تک 33 ہو گئی اور سن 2024 میں مزید بڑھ کر 43 تک پہنچ گئی۔
ایک خاص مثال راس الخیر اسٹیشن ہے جو مشرقی ساحل پر واقع ہے۔ اس کی تعمیر پر تقریباً 7.2 بلین ڈالرز لاگت آئی اور گنیز ورلڈ ریکارڈز کے مطابق یہ دنیا کا سب سے بڑا ڈی سیلینیشن پلانٹ ہے۔ دنیا کے اگلے 3 سب سے بڑے ڈی سیلینیشن پلانٹس یونائٹڈ عرب ایمریٹس میں واقع ہیں، جو یہ ظاہر کرتے ہیں کہ گلف ریجن ابھی بھی سب سے آگے ہے۔ اگر آپ دوسرے ممالک کے ساتھ اس کا موازنہ کریں تو آپ یہ سمجھ جائیں گے کہ سعودی عرب کا ڈی سیلینیشن کی ترقی میں کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ اسرائیل، آسٹریلیا اور UAE جیسے ممالک بڑے اقدام اٹھا رہے ہیں، مگر سعودی عرب ابھی بھی سب سے آگے ہے۔ سعودی عرب کا گریننگ انیشیٹو اس وقت دنیا کے سب سے زیادہ ایمبیشیس انوائرمنٹل ریسٹوریشن پروگرامز میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ کیا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کیا ہے؟ ملک نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اپنی زمین کو ڈیزرٹیفیکیشن سے بچائے گا۔ یہ انیشیٹو سعودی عرب کے منظر کو، اس کے مستقبل کو بہتر طریقے سے نیو شیپ دیتا ہے۔ یہ پروگرام ملک کی 30% لینڈ کو بچاتا ہے۔ اگلے چند سالوں میں 10 بلین ٹریز لگانے کا منصوبہ ہے۔ سعودی عرب کا گریننگ انیشیٹو صرف ایک ماحولیاتی کوشش نہیں، بلکہ یہ ایک آئیڈینٹی ٹرانسفارمیشن ہے جو آئندہ نسلوں کے لیے سسٹینیبلٹی کی طرف ایک نیو ڈائریکشن ظاہر کرتا ہے۔ ناظرین، اپنے اس انیشیٹو کو لے کر سعودی عرب بہت سے میگا پروجیکٹس ڈیولپ کر رہا ہے، جن پر ہم پہلے ہی ڈیڈیکیٹڈ ویڈیوز بنا چکے ہیں۔ ان ویڈیوز کے لنکس آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائیں گے، یا پھر آپ ہمارا چینل وزٹ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آج کے اس میگا پروجیکٹ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بھرپور پسند آئی ہوگی۔ آپ کی محبت بھری سپورٹ کا بے حد شکریہ۔ آپ سے ہماری ایسی ہی اگلی شاندار ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔